बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जोड़ तोड़ के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि आप लोग जहां जहां भी तशरीफ फरमा हैं, अल्लाह ताला आप पर अपना खास फजल और करम फरमाए। हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं मुल्क के सीनियर सहाफी और तजियाकार जनाब मोहसिन रजा खान साहब। आज बात करेंगे पाकिस्तान फौज की जो नई पॉलिसी एक बनाई गई है उस हवाले से। मोहसिन रजा खान साहब के पास कुछ इस हवाले से अपडेट है कि फौज ने अब ये जो पॉलिसी बनाई है उसके मुताबिक अब जो सियासी उमूर हैं उसमें बिल्कुल किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं की जाएगी। माजी में हमने ये देखा कि जैसे मईशत पे भी बयानात आते रहे आर्मी की तरफ से, सियासत पे भी आते रहे, जो इश्यूज थे उनके ऊपर पाकिस्तान आर्मी की जानिब से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जाता रहा। मगर अब सुनने में ये आ रहा है कि ऐसा कुछ नहीं होगा। तो बराह रास्त चलते हैं मोहसिन रज़ा खान साहब की तरफ। तो मोहसिन साहब क्या कहेंगे आप? क्या नई पॉलिसी बनाई है जो नए आर्मी चीफ आए हैं जनरल आसिम मुनीर उन्होंने? तो अभी तो ये जनरल आसिम मरीर ने पाक फौज की कमान संभालने के बाद सबसे पहले तो उन्होंने ये हुक्म दिया कि ये जो कमान की तकरीब मुनक्कद की जाती है ये आइंदा से ख़त्म कर दी जाए। और वो नहीं चाहते कि ये अल्ल तल्लों पे कौम का पैसा ज़ाया हो, और उसके लिए उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि आने से ऐसी कोई तरकीब नहीं होगी। अब पूरी दुनिया में कमान चेंज होती है और वो एक सादा सा दफ्तर में आने वाले चीफ को पुरानी चीफ जो है वो स्टिक पकड़ा देते हैं और उसके साथ ही कमान तब्दील हो जाती है। ये पाकिस्तान में ये जो है एक तरह जनरल परवेज़ मुशर्रफ जब फारिग हुए थे तो उसके बाद ये कायम की गई ताकि किसी वज़ीर आज़म को अपने वज़ीर आज़म हाउस में बुला के किसी को आर्मी चीफ बनाने की नौबत आए। दूसरी बात ये है कि नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान आर्मी में कुछ चेंजेस किए और उस चेंजेस से भी लगता है कि वो पाकिस्तान आर्मी को बाकायदा एक प्रोफेशनल इदारा बनाने के अज़म रखते हैं और उनका किसी किस्म का सियासत या और मामलात में मुदाखलत का इरादा नहीं है। उन्होंने पाकिस्तान फौज के एक बहुत ही सीनियर और ईमानदार लेफ्टिनेंट जनरल सईद चौधरी को चीफ ऑफ जनरल स्टाफ बनाने का फैसला किया है। इससे पहले जनरल सईद चौधरी डीलू में के सरबराह थे और बाद में उन्हें कोर कमांडर कराची बनाया गया और अब उन्हें जनरल आसिम मुनीर ने एक फौज की अहम जिम्मेदारी सौंपी है। इसके साथ ही जनरल आसिम मुनीर ने ये भी फैसला किया है कि वो जो है ISPR आर्मी चीफ की पब्लिसिटी करने के लिए मुतहरिक नहीं होगा, बल्कि वो फौज के और पेशा वराना अमूर के और मुल्क की सलामती के बारे में जो भी मीडिया पे आएगा उसको वो जवाब देंगे। और इसके साथ ही आर्मी चीफ की जो सफ़ीरों से और इसी तरह के गैर मुतल्लका अफराद से मुलाकातें होती है और जो रूटीन की मुलाकातें होती है उनकी भी तस्वीर जो है मीडिया पर नहीं दी जाएगी। आर्मी चीफ अपने आप को जो है एक फौज के खालिस पेशा वराना अमूर की तरफ तवज्जो मरकूज करना चाहते हैं। उनका मीडिया से ताल्लुक की बहुत वाजबी सा होगा। और दूसरी बात है कि वो अपने आप को अखबारात में और मीडिया में और टेलीविज़न चैनल में इस तरह नुमाया नहीं करेंगे जैसे उससे पहले उनके कई पेशरो जो थे उन्होंने अपनी सारी तवज्जो जो थी
اپنی امیج بلڈنگ پہ مرکوز رکھی اور فوج کے ادارے کو بالکل انہوں نے توجہ نہیں دی. تو جنرل عاصم منیر چاہتے ہیں کہ فوج کے ادارے کے پیشہ ورانہ امور کو اہمیت دی جائے اور شخصیات کے اوپر توجہ کم دی جائے. اسی لیے ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ روز جو آرمی میں تبادلے ہوئے ان کی خبر بھی آئی ایس پی آر نے جاری نہیں کی اور نہ ہی کوئی ان کا ارادہ ہے کہ ایسی چیزوں کی پرورش کی جائے. فوج میں نئے ڈی جی آئی ایس پی آر بھی آ گئے. کراچی کے بھی کورٹ کمانڈر نئے مقرر ہو گئے. پنڈی کے بھی کورٹ کمانڈر مقرر ہو گئے اور کوئٹہ کی بھی کورٹ کمانڈر مقرر ہو گئے. لیکن ان کی خبر آرمی کے آئی ایس پی آر ڈائریکٹریٹ نے جاری نہیں کی. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ فوج جو ہے عملی طور پر پیشہ ورانہ امور پر توجہ دینے کے لیے اپنی صلاحیتیں صرف کر رہی ہے. جی محسن صاحب، اگر ہم جو سابق 4-5 ادوار گزرے ہیں آرمی چیفز کے، اگر ہم اس پہ ایک نظر دوڑائیں، چونکہ آپ تو خود براہ راست ان کا اس سسٹم کا حصہ ہیں، آرمی کے ساتھ آپ یعنی جو نشر و اشاعت اور خبروں کی جو معاملات ہیں وہ سارے دیکھتے ہیں. تو اگر سابق جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں، جس طرح سے مطلب مجھے جو یہ یاد ہے وہ جنرل عاصم سلیم باجوہ جو ہیں، وہ ان کے دور میں اس کو بہت زیادہ انہوں نے سوشل میڈیا کا سہارا لیا اور اس کو ٹویٹر پہ اور ان چیزوں پہ انہوں نے زیادہ توجہ دی. تو آپ کیسے کمپیریزن کرتے ہیں پچھلے جو 4-5 ادوار ہیں؟ دیکھیں جنرل عاصم سلیم باجوہ نے تو تمام تر توجہ جو تھی ان کی رہائش شریف کا امیج بڑھانے کی طرف تھی. فوج کو تو انہوں نے پسے پشت ڈال دیا تھا اور تھینک یو راحیل شریف جو تھا پاکستان میں ہر کام، اگر کوئی کہیں پانی پی لیتا تھا کہیں کھانا کھا لیتا تھا تو فوراً تھینک یو راحیل شریف جو تھا اس کا ایک ٹرینڈ انہوں نے بنایا اور کامیاب ٹرینڈ بنایا تھا. راحیل شریف صاحب کی جو تھا شخصیت کو انہوں نے بہت ابھارا تھا اور اسی بنیاد پہ راحیل شریف صاحب چاہتے تھے کہ وہ ایکسٹینشن لیں، لیکن نواز شریف نے انہیں ایکسٹینشن نہیں دی اور پھر نواز شریف کو دھمکیاں بھی دی گئیں جنرل رضوان اختر نے اور دیگر جرنیلوں کو ذریعے نواز شریف پر دباؤ بھی ڈالا گیا. انہیں کہا گیا کہ وہ اگر راحیل شریف کو ایکسٹینشن دے دیں گے پاناما کیس بھی ختم ہو جائے گا اور باقی سب باتیں بھی ختم ہو جائیں گی. لیکن نواز شریف نے ایسا نہیں کیا اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ ابھی جو ہے موجودہ آرمی چیف کے آنے سے پہلے جنرل باجوہ نے اپنی توسیع کے لیے کوشش کی لیکن نواز شریف نے انہیں توسیع نہیں دی اور ان کے توسیع نہ دینے کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ فوج جو ہے پیشہ ورانہ امور کی طرف اپنی توجہ مرکوز کر رہی ہے. جی لیکن محسن صاحب، اس میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر بالکل ہی ظاہر آرمی بیک اینڈ پہ تو دیکھ رہی ہوتی ہے ہر ساری چیزوں کو، سیاست کو، چونکہ ایک جوائنٹ وینچر ہے آپ کا، وزارت خارجہ ہے، وزارت داخلہ ہے، وزارت دفاع ہے، تو ان کے تو بغیر آپ اگر سولو فلائٹ لیں گے تو وہ بھی ملک کے لیے اتنا صحیح نہیں ہے. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ اس طرح سے ان کی جو جوائنٹ کوآرڈینیشن ہے یا یہ جو ہے اس چیز پہ فرق نہیں آئے گا؟ میں کہتا ہوں کہ فوج کا جو ابھی انہوں نے اظہار نہیں کیا کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور کیا نہیں کر رہے، لیکن جو باڈی لینگویج ہے اس سے ہی بڑا ملک کی سیاست میں فرق پڑ گیا ہے. عمران خان کا لالہ ختم ہو گیا ہے اور عمران خان نے جو دھمکی لگائی تھی اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کی اس سے بھی وہ ایک دم یو ٹرن انہوں نے لے لیا ہے اور وہ اب حکومت کے ساتھ مذاکرات پر بھی آمادہ ہو گیا ہے اور انہوں نے خود پیش کر دی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فوج کے جو ہے غیر سیاسی ہونے کی وجہ سے ملک کی سیاست میں بھی ایک اہم تبدیلی آ رہی ہے. عمران خان جو کہ حکومت کو تسلیم نہیں کرتے تھے
वो इन्हें प्रोटेस्ट हुकूमत कहते थे, और उनका ख्याल था कि वो कहते कहते भी थे कि मैं इनसे बात क्यों करूँ, मतलब असल लोगों से बात करता हूँ, तो असल लोग तो उन्हें मौका दे रहे थे। और अब जो बाजवा की मुनाफ़क़तें खुलकर सामने आ रही हैं, इससे लग रहा है कि बाजवा जो था मुल्क में एक मुनाफ़िकाना माहौल पैदा करके अपने लिए जगह बना रहा था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसका जो था ये ख्वाब पूरा नहीं हो सका कि उसे तोसी मिल सके। और अभी कई तारीफ़ और तजिया निगार का पर्दा। जी मोहसिन साहब, आखिरी फिक्रा क्या कहा आपने? आवाज जरा आपकी सही तरह से नहीं आ रही थी। बाजवा की जो मुनाफ़क़तें थी उसको कई तजिया निगार और मोना सिलाई ने भी खुलकर बयान किया है। और कई तजिया निगार तो बता रहे हैं कि किस तरह उन्होंने ज़ाती तौर पर फ़ोन करके एमकेएम को और बाप पार्टी को और पीएमएलक्यू को इस बात की कोशिश की थी को इमरान का साथ दें। तो मैं समझता हूँ कि फ़ौज का वो किरदार जो था वो ख़त्म हो गया है, और अब एक नया किरदार शुरू हुआ है जो कि जिसका हम आसिम मुनीर की क़यादत में देखेंगे कि ये कब तक इस किरदार पर कायम रहती है। जी, बिल्कुल, जैसे जनरल बाजवा ने इकरार किया कि उन्होंने आबियारी की, इनकी 4 साल वो लगे रहे, इनके साथ उँगली पकड़ के चलाते रहे, चलाने की कोशिश करते रहे, और जिस तरह तहरीक अदम एतमाद के बाद जिस तरह से इन्होंने कैंपेन शुरू की पीटीआई ने, और इमरान खान ने आर्मी के खिलाफ, और बार-बार उन्हें न्यूट्रल कभी कहना, कभी जानवर कहना, कभी कहना कि जी वो आप रोक सकते थे आप तहरीक अदम एतमाद को। तो ये वाज़ेह इशारा है कि जो साबका फौजी क़यादत थी और साबका जो सियासी क़यादत थी, ये दोनों आपस में मिले हुए थे, और जो रिज़ल्ट है, उसका जो बहुत नुकसान हुआ मुल्क को। तो बहुत शुक्रिया मोहसिन साहब। अगली वीडियो में नए मौज़ू के साथ जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।